बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सही बुखारी हदीस नंबर 141। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब तुम में से कोई अपनी बीवी से जमा करे तो कहे कि अल्लाह के नाम के साथ शुरू करता हूँ। ऐ अल्लाह, हमें शैतान से बचा और शैतान को उस चीज से दूर रख जो तू जमा के नतीजे में हमें अता फरमाए। ये दुआ पढ़ने के बाद जमा करने से मियाँ बीवी को जो औलाद मिलेगी उसे शैतान नुकसान नहीं पहुंचा सकता। सही बुखारी हदीस नंबर 142। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब क़ज़ाए हाजत के लिए बैतुल खला में दाखिल होते तो ये दुआ पढ़ते, अल्लाहुम्मा इन्नी आऊज़ु बिका मिनल खुबुसी वल खबाइस, यानी ए अल्लाह, मैं नापाक जिन्नों और नापाक जिन्नियों से तेरी पनाह मांगता हूँ। सही बुखारी हदीस नंबर 143। इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु से रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैतुल खला में तशरीफ ले गए। मैंने बैतुल खला के करीब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए वुजू का पानी रख दिया। बाहर निकल कर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, ये किसने रखा? जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बतलाया गया तो आपने मेरे लिए दुआ की और फरमाया, है अल्लाह, इसको दीन की समझ अता फरमाइयो। सही बुखारी हदीस नंबर 144। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब तुम में से कोई बैतुल खला में जाए तो किबले की तरफ मुंह करे, ना उसकी तरफ कुश्त करे, बल्कि मशरक की तरफ मुंह कर लो या मगरिब की तरफ। सही बुखारी हदीस नंबर 145। लोग कहते थे कि जब क़ज़ाए हाजत के लिए बैठो तो ना किबले की तरफ मुंह करो ना बैतुल मुक़द्दस की तरफ। ये सुनकर अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया कि एक दिन मैं अपने घर की छत पर चढ़ा तो मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा कि आप बैतुल मुक़द्दस की तरफ मुंह करके 2 ईंटों पर क़ज़ाए हाजत के लिए बैठे हैं। फिर अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने वासे से कहा कि शायद तुम उन लोगों में से हो जो अपने चौतरों के बल नमाज पढ़ते हैं। तब मैंने कहा, अल्लाह की कसम, मैं नहीं जानता कि आपका मतलब क्या है। इमाम मालिक रहमतुल्लाह ने कहा कि अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने इससे वो शख्स मुराद लिया जो नमाज में ज़मीन से ऊंचा ना रहे, सजदे में ज़मीन से चिमट जाए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियां रात में मनासे की तरफ क़ज़ाए हाजत के लिए जाती और मनासे एक खुला मैदान है, तो हज़रत उमर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा करते थे कि अपनी बीवियों को पर्दा कराइए, मगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस पर अमल नहीं किया। एक रोज रात को इशा के वक्त हज़रत सौदा बिनते ज़मा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहलिया जो दराज कद औरत थीं बाहर गईं। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने उन्हें आवाज़ दी और कहा, हमने तुम्हें पहचान लिया, और उनकी ख्वाहिश ये थी कि पर्दे का हुक्म नाजिल हो जाए। चुनांचे इसके बाद अल्लाह ने पर्दे का हुक्म नाजिल फरमा दी। सही बुखारी हदीस नंबर 147। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बीवियों से फरमाया कि तुम्हें क़ज़ाए हाजत के लिए बाहर निकलने की इजाज़त है। हशाम कहते हैं कि हाजत से मुराद पखाने के लिए बाहर जाना है। सही बुखारी हदीस नंबर 148। अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि एक दिन मैं अपनी बहन और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहलिया मोहतरमा हफ्सा के मकान की छत पर अपनी किसी ज़रूरत से चढ़ा तो मुझे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ज़ाए हाजत करते वक्त किबला की तरफ पुश्त और शाम की तरफ मुंह किए हुए नजर आए। सही बुखारी हदीस नंबर 149। अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने खबर दी कि एक दिन मैं अपने घर की छत पर चढ़ा तो मुझे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 2 ईंटों पर क़ज़ाए हाजत के वक्त बैतुल मुक़द्दस की तरफ मुंह किए हुए नजर आए। सही बुखारी हदीस नंबर 150। अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते थे कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रफ़ाए हाजत के लिए निकलते तो मैं और एक लड़का अपने साथ पानी का बर्तन ले आते थे। मतलब ये कि इस पानी से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तहारत किया करते थे। सही बुखारी हदीस नंबर 151। अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं कि जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ज़ाए हाजत के लिए निकलते, मैं और एक लड़का दोनों आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे जाते थे और हमारे साथ पानी का एक बर्तन होता था। सही बुखारी हदीस नंबर 152। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
بیت الخلا میں جاتے تو میں اور ایک لڑکا پانی کا برتن اور نیزہ لے کر چلتے تھے۔ پانی سے آپ طہارت کرتے تھے۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 153۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب تم میں سے کوئی پانی پیے تو برتن میں سانس نہ لے، اور جب بیت الخلا میں جائے تو اپنی شرمگاہ کو داہنے ہاتھ سے نہ چوئے اور نہ داہنے ہاتھ سے استنجا کرے۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 154۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب تم میں سے کوئی پیشاب کرے تو اپنا وضو اپنے داہنے ہاتھ سے نہ پکڑے، نہ داہنے ہاتھ سے طہارت کرے، نہ پانی پیتے وقت برتن میں سانس لے۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 155۔ حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایک مرتبہ رفع حاجت کے لیے تشریف لے گئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عادت مبارکہ تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چلتے وقت ادھر ادھر نہیں دیکھا کرتے تھے، تو میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیچھے پیچھے آپ کے قریب پہنچ گیا۔ مجھے دیکھ کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے پتھر ڈھونڈ دو تاکہ میں ان سے پاکی حاصل کروں، یا اسی جیسا کوئی لفظ فرمایا، اور فرمایا کہ ہڈی اور گوبر نہ لانا۔ چنانچہ میں اپنے دامن میں پتھر بھر کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس لے گیا اور آپ کے پہلو میں رکھ دیے اور آپ کے پاس سے ہٹ گیا۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قضائے حاجت سے فارغ ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پتھروں سے استنجا کیا۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 156۔ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کہتے تھے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رفع حاجت کے لیے گئے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھے فرمایا کہ میں 3 پتھر تلاش کر کے آپ کے پاس لاؤں، لیکن مجھے 2 پتھر ملے، تیسرا ڈھونڈا مگر مل نہ سکا، تو میں نے خشک گوبر اٹھا لیا، اس کو لے کر آپ کے پاس آ گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پتھر تو لے لیے مگر گوبر پھینک دیا اور فرمایا یہ تو خود ناپاک ہے۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 157۔ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وضو میں ہر عضو کو ایک ایک مرتبہ دھویا۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 158۔ عبداللہ بن زید رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وضو میں اعضاء کو 2 بار دھویا۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 159۔ حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ نے حکمران سے پانی کا برتن مانگا اور لے کر پہلے اپنی ہتھیلیوں پر 3 مرتبہ پانی ڈالا، پھر انہیں دھویا، اس کے بعد اپنا داہنا ہاتھ برتن میں ڈالا اور پانی لے کر کلی کی اور ناک صاف کی، پھر 3 بار اپنا چہرہ دھویا اور کونیوں تک 3 بار دونوں ہاتھ دھوئے، پھر اپنے سر کا مسح کیا، پھر پانی لے کر ٹخنوں تک 3 مرتبہ اپنے دونوں پاؤں دھوئے، پھر کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جو شخص میری طرح ایسا وضو کرے پھر 2 رکعت پڑھے جس میں اپنے نفس سے کوئی بات نہ کرے تو اس کے گزشتہ گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 160۔ جب حضرت عثمان رضی اللہ تعالی عنہ نے وضو کیا تو فرمایا، میں تم کو ایک حدیث سناتا ہوں، اگر قرآن پاک کی ایک آیت نازل نہ ہوتی تو میں یہ حدیث تم کو نہ سناتا۔ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے تھے کہ جب بھی کوئی شخص اچھی طرح وضو کرتا ہے اور خلوص کے ساتھ نماز پڑھتا ہے تو اس کے ایک نماز سے دوسری نماز کے پڑھنے تک کے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ عروہ کہتے ہیں کہ وہ آیت یہ ہے جس کا ترجمہ یہ ہے کہ جو لوگ اللہ کی اس نازل کی ہوئی ہدایت کو چھپاتے ہیں جو اس نے لوگوں کے لیے اپنی کتاب میں بیان کی ہے، ان پر اللہ کی لعنت ہے اور دوسرے لعنت کرنے والوں کی لعنت ہے۔